रुक जाइए मेरे भाई, अगर ये वीडियो प्ले कर दिया तो इस वीडियो को पूरा देख कर जाना मेरे भाई। बहुत ही अच्छा वीडियो है। दुआ मांगते हैं जो लोग, तो कभी हाथ चेहरे पे फेरते हैं, कभी पैरों पे रख लेते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो है मेरे भाई। बहुत ही अच्छा वीडियो है। करते हैं वीडियो को शुरू। मिलाकर कर लोग तो अपने अपने हिसाब से यूं करते हैं, यूं करते हैं, यूं दुआ करते हैं, रानों पे रख लेते, थोड़ा उठाने की भी सहमत नहीं करते। अभी कोई चमकदार नोट दिखाएगा तो यूं हाथ उठ जाएगा। अल्लाह की बारगाह में लेने के लिए हाथ नहीं उठते, रान पे रखे होते हैं, इधर उधर देख रहे होते हैं, एक दूसरे के ऊपर रखे होते हैं, फिर बोलते हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। अल्लाह पाक आफियत नसीब फरमाए और अक्ल सलीम भी दे कि रब से मांग रहे हैं इस तरह मांगना चाहिए। जब एक अफसर होगा उससे भी कोई अपना मतलब होगा, बात करेगा तो आदमी बड़े अंदाज से और थोड़ा संभल के और अल्फाज का भी ख्याल रखेगा और ध्यान से तवज्जो से बात करेगा। अल्लाह की बारगाह में हम दुआ मांगते हैं तो बिल्कुल बेतरतीबी वाला अंदाज होता है। दोबारा लेके दुआ मांगते वक्त हाथ भी खुले रखने हैं और दुआ के बाद हाथ चेहरे पर फेरना है। ये सुन्नत भी है, बरकत के लिए फेरेंगे। तो ये यूं करते हैं, खाली यूं कर लेते हैं, दुआ के बाद गाल थपथपा लेते हैं, यूं करते हैं खाली। तो ये माइक होता है, आप गौर नहीं करते, मैं यूं करता हूँ, माइक के बावजूद माइक सेट करता हूँ। जब सुन्नत है उस पर अमल करना है। तो यह भारी तादाद, आप किसी मौलाना को देखकर बोलना नहीं, तो मौलाना मासूम नहीं होता है, गुनाह भी नहीं है यूं करना, लेकिन सुन्नत अदा ऐसी सूरत होगी कि हम चेहरे पे हाथ फिराएंगे। आप बोले इतना बड़ा मौलाना करता है, तो करते हैं, सब पे तवज्जो ही नहीं है, यूं कर रहे होते हैं, यूं कर लेते हैं। तो बारह लेके जो मैंने तरीका बताया, मैंने पढ़ा ही है, शेयर कर रहा हूँ कि यूं हाथ चेहरे पे हाथ फिराना है। चेहरा इसी को तो बोलते हैं ना, ये तो इसको तो रुखसार बोलते हैं, गाल बोलते हैं इसको, यूं कर लेते हैं, खाली टच करते हैं। बहुत सारे दुआ में आप भी करते होंगे, आप में से बहुत सारे ऐसे करते होंगे। दुआ मांगी सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, ये मौलाना ने पढ़ा, यूं कर लिया, अल्लाह यूं कर लिया, सुन्नत अदा नहीं हुई। देख लिया। तो इस तरीके से नहीं दुआ मांगनी चाहिए मेरे भाई। नमाज पढ़ने जाते हो तो अच्छी तरीके से नमाज अदा किया करो। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते। रुकिए मेरे अजीज, आज का वीडियो बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है मेरे भाई। किन किन चीजों से वजू टूटता है, बहुत ही अच्छा वीडियो मिल गया है मेरे भाई। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। क्या सिगरेट पीने से वजू टूट जाता है? नहीं टूटता। नस्वार लगाने या गुटखा खाने से वजू टूट जाता है? नहीं टूटता। क्या औरत को हाथ लग जाए यानी टच हो जाए तो क्या वजू टूट जाता है? हनफियों के नजदीक वजू नहीं टूटता। क्या गाली देने या गाने सुनने से वजू टूट जाता है? नहीं टूटता। क्या बगैर वजू मस्जिद में दाखिल हो सकते हैं? जी दाखिल हो सकते हैं। क्या कपड़े तब्दील करने से वजू टूट जाता है? नहीं टूटता। क्या एक ही वजू से 5 नमाजें अदा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, अगर वाकई उसका वजू कायम है तो। जो वजू की हालत में इंतकाल कर जाए तो क्या उसे शहीद कहा जाएगा? जी हाँ, जो वजू की हालत में फौत हो उसको शहादत का रुतबा मिलता है। जो बात तहारत सोया और मर गया, वजू करके सोया फौत हो गया, वो भी शहीद। एक हाथ से सर का मसाह कर सकते हैं? हो जाएगा मसाह। सर का मसाह कैसे करना चाहिए? सुन्नत तो ये है कि जैसे कि दोनों हाथ तर हैं और सीधे ये हाथ मिला के इस तरह ले जाएं कि हर बाल जो है ये इस पर तरी पहुंचे पानी की। सर के जितने बाल हैं ना ये जाहिर, इन सब के ऊपर आ जाए, ये सुन्नत अदा हो गई। और चौथाई सर का मसा जो है ये फर्ज है। गोश्त खाने के बाद क्या दोबारा वजू करना चाहिए? गोश्त खाने से वजू नहीं टूटता। ऊंट का गोश्त खाया तो मुस्तहब है कि वजू कर ले, वजू टूटता नहीं उससे भी। वजू के दौरान मुंह, हाथ या पाँव एक बार धोया तो क्या वजू हो जाएगा? वजू हो जाएगा, सुन्नत छुटी। क्या नाखून काटने से वजू टूट जाता है? नहीं टूटता। शीशे के सामने खड़े हो गए तो वजू टूट जाएगा? आईना देखने से वजू नहीं टूटता। वजू के बाद दुआ पढ़ने की कोई फजीलत है? हदीस पाक में जिसने अच्छी तरह वजू किया और कलेमा शहादत पढ़ा, उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जिससे चाहे अंदर दाखिल हो। कलेमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन साथ में यह कि अच्छी तरह वजू किया। ये दुश्वारी, इसमें थोड़ी कमजोरी है हमारी, अच्छी तरह वजू हम करते नहीं है। क्या हंसने से वजू टूटता है? नमाज के अलावा हंसने से वजू नहीं टूटता। और नमाज में फिर ये कि बालिग जागते में नमाज की हालत में, कि बाद नमाज में नींद भी आ जाती है,
तो बालिग जागती हालत में सजदे वाली नमाज में, जिनमें सजदे होते हैं, इनमें अगर जोर से हंसा, कहका जिसको बोलते हैं, कहका लगा कर हंसा, तो उसका वजू टूटेगा। वरना इतना हंसा कि खुद अपनी आवाज सुनी, दूसरा ना सुने, इतनी आवाज नहीं निकली, तो वो नमाज टूटी, वजू ना टूटा। अब मुस्कुराया, कुछ भी नमाज ना आवाज आई, ना खुद को ना किसी को, तो ना नमाज टूटी ना वजू टूटा। भाई जितने सवालात हुए जिसमें आपने फरमाया वज़ू नहीं टूटता, लेकिन अब अगर कुछ ऐसे मामलात हैं जैसे कहका लगाना या गाली बकी किसी ने, या जो है वो औरत को हाथ टच हो गया, तो वज़ू इसके बाद कर लेना ये मुस्ताहब भी है या नहीं है? गाली देना, गीबत की, कहका लगा, झूठ बोला, तो ये मुस्ताहब हो जाएगा कि वजू कर ले, और तौबा तो वैसे ही फर्ज है जो गुनाह किए हैं इस पर। देख लिया वीडियो मेरे भाई, बहुत ही अच्छा वीडियो है, और इस वीडियो को शेयर करना, और अगर पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो अपने भाई को सब्सक्राइब कर ले। रुक जाइए मेरे भाई, अगर ये वीडियो प्ले कर दिया तो इस वीडियो को पूरा देख कर जाना मेरे भाई, बहुत ही अच्छा वीडियो है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों से कुछ वादे फरमाए, और बेशक अल्लाह अपने वादों के ख़िलाफ़ नहीं करता। बंदा मोमिन को भी सबसे बढ़कर यकीन अपने रब ताला के वादों पर होता है। हर आदमी ये चाहता है कि उसे ताईद इज़्वी हासिल हो, गैबी मदद उसके साथ हो, और वो जिस मैदान में भी इखलास के साथ कदम रखे, अल्लाह ताला की ख़ास मदद उसका बाजू थामे और उसे कामयाबी मिले। बहुत सारे कामयाब लोगों को देखकर भी इंसान को ये ख्वाहिश पैदा होती है कि मुझे भी अल्लाह ताला कामयाब ज़िंदगी अता करे और मैं भी कुछ कर जाऊं। क्या नुस्खा है अल्लाह की मदद हासिल करने का, और क्या सूरत है ताईद गैबी पाने की? और बज़ाहिर जो लोग हमें बहुत ज़्यादा मजबूत नज़र ना आने के बावजूद भी बहुत कामयाब नज़र आते हैं, तो गहराई में उतर कर हम क्या सोचें, किस तरफ जाएं, तो एक मजबूत तरीन आवाज़ और एक मुस्तहकम पैगाम कुरान मजीद ने हमें दिया है। सहीफ़ा इनकलाब में अल्लाह ताला ने अपनी मदद नाजिल करने का और अपनी गैबी ताईद देने का जो वादा इरशाद फरमाया है, तो बस एक शर्त के साथ उसका बयान फरमा दिया है। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, ऐ ईमान वालो अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद फरमाएगा। व युसब्बित अक़दामकुम, और तुम्हारे कदम जमा देगा, तुम्हारे लिए मजबूतियाँ अल्लाह ताला पैदा फरमा देगा। शर्त एक ही है कि अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करो, सिर्फ अपनी मदद ना करो, अपने मुआशी मसाइल के हल के लिए और अपनी ज़ाती शोहरत और इज़्ज़त के लिए, और दीन का नाम लेकर अपने ज़ाती कद को ऊंचा करने की माज़अल्लाह कोशिश न करो। इन तंसुरुल्लाह, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करो। देख लिया वीडियो, अगर मेरे भाई वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर देना, और अगर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो इस चैनल से तो अपने भाई को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। रुक जाइए मेरे भाई, अगर ये वीडियो प्ले कर दिया तो इस वीडियो को पूरा देख कर जाना मेरे भाई, बहुत ही अच्छा वीडियो। हुजूर ये इरशाद फरमाए कि कबूतर चिड़िया की बीट कपड़े पर लग जाए, क्या कपड़ा नापाक हो जाएगा? नहीं, कौवा, चील, इनकी बीट कपड़े पर लग जाए तो क्या कपड़ा नापाक हो जाएगा? कव्वे और चील की बीट नापाक है। रास्ते का कीचड़ अगर कपड़ों पर लग जाए तो क्या कपड़ा नापाक हो जाएगा? पता नहीं है कि ये नापाक है, रास्ते का कीचड़ कोई सी अलामत नहीं है कि ये नापाक है, तो सिर्फ वहम से ये नापाक नहीं कह सकते कीचड़ को। सड़क पर बारिश के खड़े पानी के छींटे कपड़ों पर पड़े तो क्या कपड़े नापाक हो जाएंगे? कीचड़ के पड़ जाते हैं पीछे छींटे, तो
اس سے بھی وہی یقینی صورت ہونی چاہیے کہ جس کیچڑ کے چھینٹے مجھ پر اڑے ہیں یہ تھا ناپاک، کنفرم ہونا چاہیے. اگر کالا رنگ ہے اس لیے ناپاک ہے تو کوئلہ بھی کالا ہوتا ہے، بعض بندے بھی کالے ہوتے ہیں، تو کالا ہونا ناپاکی کی دلیل نہیں ہے. سوتے ہوئے آدمی کے منہ سے نکلنے والا پانی کیا پاک ہے؟ یہ پانی نہیں ہوتا، یہ ایک طرح کا تھوک ہی ہوتا ہے، سمجھ لیں. یہ رال جو نکلتی ہے یہ پاک ہوتی ہے چاہے بدبودار ہو. دودھ پیتے بچوں کے پیشاب اور الٹی کیا ناپاک ہے؟ جی ہاں، ایک دن کا بچہ بھی پیشاب کر دے تو اس کا پیشاب ناپاک ہوتا ہے. اور الٹی جو اندر سے منہ بھر جس کو بولتے ہیں نا، جو روکی نہ جا سکے بلا تکلف، یعنی کہ یوں کر کے روکے تو وہ یہ روکنا نہیں، یعنی یہ بھی منہ بھر جو نکلی یہ ناپاک، معدے تک گیا اور اب بچے نے باہر ڈال دیا تو ایک دم یہ اس کی نکل آتی ہے، بہنی شروع ہو جاتی ہے، یہ ناپاک ہوتی ہے. دکھتی آنکھ سے جو پانی نکلتا ہے کیا وہ ناپاک ہوتا ہے؟ ناپاک ہوتا ہے، وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے اس سے. ڈرائی کلین سے کپڑے، کمبل، کوٹ وغیرہ یا جو ہم دھلنے دیتے ہیں جب وہ آتے ہیں تو وہ پاک ہوتے ہیں کہ ناپاک؟ پاک. کھانا کی چیزیں پرانی ہو جائیں تو ان سے بدبو آ جاتی ہے، تو کیا یہ بدبو آنے کے بعد یہ کھانا ناپاک ہو جاتا ہے؟ پاک ہوتا ہے. کھانا پاک ہے لیکن جو کھانا سڑ گیا ہے تو پاک، لیکن اس کا کھانا حرام ہے. جس پر غسل فرض ہو کیا اس کا پسینہ بھی ناپاک ہے؟ نہیں. دیکھ لیا ویڈیو. اگر میرے بھائی ویڈیو پسند آئے تو ایک لائک کر دینا، اور اگر اس ویڈیو کو پہلے بار دیکھ رہے ہو اس چینل سے تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا. تو چلیے نیکسٹ ویڈیو میں ملتا ہوں. رک جائیے میرے بھائی، اگر یہ ویڈیو پلے کر دیا تو اس ویڈیو کو پورا دیکھ کر جانا میرے بھائی، بہت ہی اچھا ویڈیو ہے. مسجد کے فرش پر قطرے ٹپکانے سے گنہگار ہوں گے؟ وضو کے پانی کے قطرے مسجد کی زمین پر ٹپکانا یہ مکروہ تحریمی، ناجائز و گناہ ہے. کوئی نماز پڑھ رہا ہو اور اس کی ٹوپی گر جائے کیا اس کے سر پر رکھ سکتے ہیں؟ نہیں رکھ سکتے، اس کی نماز میں توجہ بٹے گی. امام کی سورہ فاتحہ ختم ہونے کے بعد مقتدی کیا آخر میں آمین کہیں گے؟ جی ہاں، آمین کہیں گے مگر آہستہ. آہستہ قرات والی نماز میں کیا مقتدی تلاوت کرے گا؟ نہیں کرے گا. بقیہ سنتیں کہاں پڑھنی چاہیے، گھر یا مسجد میں؟ گھر بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن اب آج کل ماحول ایسا کہ اگر گھر میں پڑھنے جائے گا تو لوگ سمجھیں گے یہ سنتیں نہیں پڑھتا، اس لیے مسجد میں پڑھی جائے. جماعت کی رکعت حاصل کرنے کے لیے مسجد میں بھاگ سکتے ہیں؟ نہیں، مسجد میں دوڑنا منع ہے. مسجد میں جماعت سے نماز پڑھنا ضروری ہے؟ جی ہاں، مسجد میں نماز با جماعت پڑھنا جبکہ کوئی شرعی مجبوری نہیں تو واجب ہے. لوگ نماز پڑھ رہے ہوں تو نماز کے فوراً بعد پیچھے کی طرف جانے سے گناہ ملے گا؟ اگر لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے، جیسے کہ لوگ پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں تو وہ جان پہ کھڑا ہو گیا اس کے، اور پھر چہرہ کر کے کھڑا ہوا نمازی کے آگے، تو یہ چہرہ کرنے والا گناہ گار ہے. اور ویسے ہی جان پر کھڑا ہو گیا کہ جلدی سلام پھیرے تو نکلوں، نمازی کو بھی پتا ہے کہ نکلنے پر یوں کر رہا ہے، تو یہ بھی ایک تشویش میں ڈالنے والا کام تو ہے نمازی کو. تو نارمل ہو کر پیٹھ کر کے نمازی کی طرف بیٹھ جائے، چہرہ کر کے نہ بیٹھے. تو نکلنا ہی کیا ضروری ہے؟ پتہ نہیں کیوں لوگوں کو چین نہیں پڑتا. ہاں، جب یعنی کہ کسی کو تکلیف نہ ہوتی ہو تو منتشر ہونا چاہیے، یہ اچھا ہے، تاکہ آنے والے کو یہ یوں نہ سمجھے کہ جماعت ہو رہی ہے، مغالطہ نہ ہو. لیکن جب اتنا رش ہو کہ باہر نکل ہی نہیں سکتے، یا نکلیں گے تو اس کو دھکا لگے گا، اس کو ٹانگ لگے گی، تو پھر جس جگہ نماز فرض پڑی وہیں سنتیں پڑھ لیں. پھر نمازی کے آگے سے گزرنا باہر جانے کے لیے یہ تو بالکل گناہ کا کام ہے. اور اگر اسی جگہ پر بھیڑ میں سائڈ میں کوئی گلی ٹائپ کی جگہ موجود ہے تو ٹھیک ہے، اس پہ گزر جائے. جماعت کے دوران کسی کا موبائل بچ جائے کیا کرنا چاہیے؟ اگر عمل قلیل کے ذریعے، عمل قلیل نے دیکھنے والا یہ نہ کہے کہ یہ نماز میں نہیں ہے، یا ظن غالب آ جائے کہ یہ نماز میں نہیں ہے، تو یہ عمل کثیر کہلاتا ہے. تو اگر عمل قلیل کے ذریعے، مثلا جیب میں اب نماز پڑھتے پڑھتے بٹن یوں دبا دیا، اس کو خاموش کر دیا، یہ پاسبل ہو تو یہ کہ ایسا کر لے، حرج نہیں ہے. سائیڈ کی جیب میں ہو تو؟ سائیڈ کی جیب میں ہو تو زیادہ تر نہیں ہوتا. رکوع سے اٹھے سمع اللہ لمن حمدہ یوں دبا دے، لیکن یہ ہے بہت مشکل. یعنی کوئی بھی عمل قلیل کے ذریعے یہ جی ہاں، عمل قلیل کے عمل. ذریعے، تھوڑا عمل، کثیر من زیادہ عمل. زیادہ عمل یعنی عمل کثیر کی تعریف یہ کہ دیکھنے والا یہ کہے کہ یہ نماز میں نہیں ہے، یا اس کو ظن غالب خیال جم جائے کہ نماز میں لگتا نہیں ہے یہ، جس سے آپ بھلے ایک ہاتھ سے کریں، یوں کر کے یوں بند کریں، دیکھنے والا یہی سمجھے گا کہ یہ نماز میں نہیں ہے، تو پھر نماز ٹوٹ گئی. اگر عمل قلیل کے ذریعے بند نہ ہو سکے اور آواز ایسی ہو کہ سب کو ڈسٹرب کر رہی ہے، ہاں تو نماز توڑنی پڑے گی، عمل کثیر کے ذریعے بھی کرنا پڑے گا.
और अकेला पढ़ रहा है नमाज, और अभी फोन तान में आ गया है और नमाज में इसके कोई पढ़ रहा है तो ठीक है, और भी तो आवाज़ें आ रही होती है, इसको ही बर्दाश्त करे, आइंदा ख्याल रखे। इसमें अगर आप ये मशवरा दे दें, बल्कि ताकीद कर दें कि मोबाइल फ़ोन में अव्वल तो म्यूज़िक ही ना रखा जाए, वो तो वैसे ही शरन दुरुस्त नहीं है, यानी मोबाइल फ़ोन साइलेंट करके ही नमाज पढ़े, लेकिन अगर म्यूज़िक रखते हैं और कोई खुदा ना खासा गाने की इस तरह की ट्यून रखते हैं तो फिर जो मस्जिद के अंदर जो तमाशा हो रहा होता है ना, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह। तो एक तो ये कि अपने आप को भी इस गुनाह से बचाएं कि अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रिंग रख लें, जैसे बेल होती है जिसके बारे में अब अंदाजा है कि ये कोई म्यूज़िक नहीं है इस तरह, और तौबा भी करें अब तौबा। तक अगर म्यूजिक सुना है इसका, तो दूसरों ने भी सुना आपके वजह से, तो ये नहीं समझते। मेरे सुन्नत ने बड़ी प्यारी बात एक दिन इरशाद फरमाई थी कि ये जो मोबाइल बजता है ना, तो ये मोबाइल वाले का तारुफ है, इंट्रोडक्शन है इसका। देखो ना, ऐसा शख्स जो म्यूजिक का शौकीन है, लेकिन अगर इसको इसमें से गाली की आवाज आई है तो ये बोलेगा ऑप्शन नहीं, क्या करूं, माँ बहन की गालियां सुनता रहेगा क्या? कभी भी नहीं सुनेगा, अंडरस्टूड है। तो म्यूजिक क्यों सुनता है? म्यूजिक भी तो कोई गाली जैसे ना गुनाह का काम है ना। देख लिया वीडियो मेरे भाई, बहुत ही अच्छा वीडियो है, और इस वीडियो का शेयर करना, और अगर पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो अपने भाई को सब्सक्राइब कर लिया। मेरे भाई नमाज पढ़ने जाते हो तो अच्छी तरीके से नमाज अदा किया करो। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते। रुक जाइए मेरे भाई, अगर ये वीडियो प्ले कर दिया तो इस वीडियो को पूरा देख कर जाना मेरे भाई, बहुत ही अच्छा वीडियो है। सैयदना इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह का उर्स होता है ना, तो इनके इसाले सवाब के लिए कुंडे भरना ये मुसलमानों में राइज है। तो ये 15 रजब को यूं आमतौर पर हमारे यहाँ जो उर्स मनाते हैं तो इसमें कर रहे होते हैं। इसमें बाज़ शैतान वसवसे डालता है कि मिट्टी के कुंडे ही में क्यों, चलो कुंडे में नहीं, पतीले में खिलाओ, स्टील की थाली में खिलाओ, खिलाओ तो सही, खाओ तो सही, न्याज तो करो यार। तो इसमें क्या हर्ज है? मतलब अगर कुंडे राइज हो गए, सर बात वो गलत होती है शरीयत से टकराए, मना भी नहीं है ना, जो काम शरीयत में मना नहीं होता वो जायज होता है, वरना तो आप कदम भी नहीं उठा सकते। कुरान करीम खाल पर और हड्डियों पर लिखा जाता था पहले, पत्तों पर, तो अब तो बेहतरीन छपाई हो रही है। फिर साहबाए किराम के दौर में कुरान करीम पर जेर जबर पेश भी नहीं लगे थे, कायराब नहीं लगे थे, ये सब बाद में आए। तो सब ओके हैं, तो कुंडे भी खाने दो ना, जो खाता है उसको, आपके मुंह में पानी आता तो आप भी खा लो और क्या कह सकता हूँ। तो ये एक इसाले सवाब है, इसाले सवाब है। उसको न्याज जो है ना वो एहतरामन कहा जाता है। आम लोगों के इसाले सवाब के लिए खाना वगैरह पकाया जाता है, वो फातिहा का खाना बोलते हैं इसको, फातिहा। और वही खाना जो बुजुर्गों के इसाले सवाब के लिए पकाया गया तो उसको एहतरामन नियाज बोलते हैं। लफ्ज का फर्क है, बाकी कोई मसला नहीं है, बात वही है, इसाले सवाब है। तो शरन इसमें कोई भी कबाहत नहीं है। आप बोलो ये फिक्स क्यों कर दिया? तो मैंने कहा सारा साल भी तो कर सकते हैं, फिर ये खीर पूरी की नियाज ही क्यों? तो ये भी शर्त नहीं है इसाले सवाब के लिए। लेकिन एक चीज मुसलमानों में राइज है और इस्लाम से नहीं टकराती। रोजाना आपको चावल चाहिए। ये किस सहाबी ने रोजाना दोपहर को चावल लंच में खाए थे भाई, आपको मतलब तंदूर ही की रोटी जमती है और कुछ अच्छा नहीं लगता। तो ये मतलब जो सब खाते ही ना प्यार, जो आपकी पसंद है और रेगुलर खाते हैं तो रेगुलर खाएं या नागे से खाएं, या फिक्स दिन में छुट्टी का दिन होता है तो थोड़ा उम्दा ग़िज़ाएं घरों में पकती होंगी कि साहब छुट्टी है, थोड़ा फुर्सत है, तो चलो भाई जरा अच्छा पका लो, अच्छा खाएंगे। तो कोई हर्ज नहीं है इसमें, जब तक शरीयत से कोई चीज टकराती ना हो। इसी तरह कुंडे भी शरीयत से नहीं टकराते और इसाले सवाब जायज है। देख लिया वीडियो मेरे भाई, बहुत ही अच्छा वीडियो है, और इस वीडियो का शेयर करना, और अगर पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो अपने भाई को सब्सक्राइब कर लिया। मेरे भाई नमाज पढ़ने जाते हो तो अच्छी तरीके से नमाज अदा किया करो। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते। रुक जाइए मेरे भाई, अगर ये वीडियो प्ले कर दिया तो इस वीडियो को पूरा देख कर जाना मेरे भाई, बहुत ही अच्छा वीडियो है। ख्वाजाए खाजगान सुल्तानुल हिंद वारिसुन नबी नाइबुन नबी अताए रसूल, जिन्हें दुनिया ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संजरी चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि तआला के नाम से जानती है। सुभान अल्लाह, बेशक माशाअल्लाह। हिजरी में सजिस्तान के इलाके संजर में पैदा हुए। नजीबुत तरफैन सैयद हैं, यानी वालिद और वालदा दोनों की तरफ से आप सैयद ज़ादे हैं। 12 वास्तों से आपका सिलसिला मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम से जा मिलता है। 15 साल की उम्र में ही आपके वालिद का साया आपके सर से उड़ गया था। 15 साल की उम्र में ही आपने घर बार छोड़ा और राह खुदा के मुसाफिर बन गए। ये भी बड़ा कमाल का वाक़या है। वालिद साहब का इंतकाल हुआ तो आपको अच्छी खासी जायदाद मिल गई, बाग भी मिला, पंचक्की भी मिली, गोया एक अच्छी प्रॉपर्टी मिल गई।
15 سال کے نوجوان کو زیادہ پیسے مل جائیں اور باپ کا سایہ بھی نہ ہو تو نارملی تربیت اچھی نہ ہو تو وہ اولاد اور بگڑ جاتی ہے، مگر والدین کی تربیت ایسی تھی، سید گھرانہ تھا، بڑا ادب سکھایا تھا والدین نے۔ ہوا یہ کہ آپ اپنے باغ میں بیٹھے تھے، ایک بزرگ نکلے سفید بالوں والے، داڑھی والے، چہرہ بڑا نورانی تھا، تو بڑی محبت سے اس 15 سالہ نوجوان نے اپنے باغ میں بلایا، اپنے باغ سے ایک انگوروں کا خوشہ تھا، انگور نکالے، بزرگ کو بڑے ادب سے پیش کیے۔ اب وہ بزرگ اللہ کے بہت بڑے ولی تھے، انہوں نے دیکھا 15 سال کا نوجوان اتنا باادب، اتنی محبت، تو آپ نے اپنی نگاہ ولایت ایسی ڈالی اور اپنی جھولی سے ایک ایسا کھلی کا سمجھ لے اناج کا کوئی ٹکڑا نکالا اور انہیں کھلا دیا۔ بس 15 سال کے نوجوان نے اللہ کے ولی کا وہ تبرک کھانا تھا، وہ نگاہ ولی پڑھنی تھی کہ آپ کی دنیا بن گئی اور آپ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بن گئے۔ پھر آپ علم دین کے لیے سبحان اللہ، آپ نے بے اپنا شک۔ باغ بھی اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا، لوگوں کو تقسیم کر دیا۔ مگر یہاں خواجہ معین الدین چشتی کی زندگی کا جو ٹرننگ پوائنٹ تھا نا، وہ بڑا کمال کا ہے، وہ غور کیجئے وہ کیوں ملا نہیں یہ مرتبہ۔ وہ کہتے ہیں نا، با ادب با نصیب، بے ادب بد نصیب۔ 15 سال کے نوجوان کو ولایت کا کیسا درجہ عطا فرمایا، اس کی بیس کیا بنی تھی؟ ادب تھا، بزرگوں سے پیار تھا۔ تو کیا معلوم آج ہم کسی بزرگ سے پیار کریں، کسی سے محبت سے پیش آئیں اور اس کا بارگاہ الہی میں کیا مرتبہ ہو، اس کی نظر پڑ جائے اور ہمارا بھی بیڑا پار ہو جائے۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ سبحان اللہ، بے شک۔ خواجہ غریب نواز کا وصال کب ہوا؟ 6 رجب تھی 633 ہجری میں، اور آپ کا جو مزار شریف ہے وہ سبحان اللہ اجمیر شریف میں واقع ہے۔ خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا۔ اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے بھائی کو فالو کر لینا، اور اگر یوٹیوب پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا اور ایک پیارا سا لائک کر دینا میرے بھائی۔ السلام علیکم میرے پیارے عزیز بھائی، آج کا ویڈیو بہت ہی اچھا ویڈیو ہونے والا ہے میرے بھائی۔ اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے بھائی کو فالو کر لینا، اور اگر یوٹیوب پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا اور ایک پیارا سا لائک کر دینا میرے بھائی۔ ہمارا کفن جو ہے یہ فلاں دکان سے لیا جائے گا، وہ کفن ہمارا تیار ہے۔ ہماری قبر فلاں قبرستان میں، فلاں کونے میں، فلاں لائن میں ہماری قبر بنے گی، یہ سب فائنل اور یہ طے ہے۔ کوئی شادیوں کی تیاری کر رہا ہے، کوئی رنگ روغن کر رہا ہے، بہرحال یہ کہ سبھی کو اپنی موت کو یاد کرنا چاہیے کب آ جائے، اور آنی تو ضروری ہے، تو فائنل ہے۔ جو بھی دنیا میں آیا وہ بس اسے مرنا ہی ہے۔ یہ موت تو متفقن علیہ مسئلہ ہے۔ تو کوئی دہری ہے جو خدا کا انکار کرتے ہیں، خدا ہے ہی نہیں، موت کا وہ بھی انکار نہیں کر پاتے کیونکہ وہ دیکھتے ہیں کہ بندہ ایکسپائر ہو جاتا ہے، وہ گر جاتا ہے، سڑ جاتا ہے، خلاص ہو جاتا ہے۔ یہ دنیا کی کوئی طاقت اب اس کو بولتا نہیں کر سکتی، اس کو ہلتا نہیں کر سکتی، نہیں کھڑا ہو سکتا ہے، سڑ جاتا ہے۔ کیسے کیسے حسینوں کی مٹی پلید ہو رہی ہے، کیسا حسن و جمال کا پیک کرتا آج اندر پتہ نہیں کس حال میں ہوگا، سڑ گیا ہوگا، ناک نتنوں سے پیپ بہ رہی ہوگی، آنکھیں بہ کر رخساروں پر آ گئی ہوں گی، دانت جو خوب رگڑتا تھا، دنیا کا بہترین یہ پیسٹ لگاتا تھا، آج وہ دانت بھی جھڑ گئے ہوں گے، بال سنوار سنوار کر رکھتا تھا اور بہترین نائی کے پاس یہ بنواتا تھا، بڑے خرچے کر کے، تھوڑے ادھر رکھتا تھا، تھوڑے ادھر آدھا مونڈ دیتا تھا، اور بڑے ٹپ سارے جھڑ گئے قبر میں۔ کوئی نہ فیشن کے کپڑے ساتھ آئے، نہ فیشن، نہ یہ ٹپ ٹاپ، نہ یہ ڈیکوریشن، نہ یہ لمبی کاریں، کوئی چیز اندر نہیں آئی، اے سی کا پنکھا بھی نہیں آیا اندر، بڑی بڑی ٹیوب لائٹیں اور یہ سیور کے بلب نہیں، اندر کوئی چھوٹا سا بلب بھی نہیں ہے۔ ایک عمل ہے، ساتھ نمازیں ہیں، سنتوں پر عمل کیا ہوا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت شامل حال ہوئی، نور مصطفیٰ کا صدقہ۔ سبحان اللہ، بے شک، ماشاء اللہ۔ گناہ کرتے رہے، نمازیں قضا کرتے رہے، رمضان شریف کے روزے قضا کرتے رہے معاذ اللہ، اور گالیاں بکتے رہے، بری صحبتوں میں بیٹھتے رہے، حرام روزی کماتے رہے، دھوکہ بازی کرتے رہے، کاروبار میں ڈنڈیاں مارتے رہے، ماں باپ کو ستاتے رہے، بیوی بچوں کو ان کے حقوق نہیں دیے، ترکہ بھی جو تھا وہ بھی تقسیم نہیں کیا، ورثہ بھی دبا لیا، یتیموں کا مال کھا کے بیٹھ گئے، جس کا قرضہ لے سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، دیا تھا یا وصول کر لے، یہ سارا جو ہے نا یہیں رہ جائے گی، دھونس دھمکیاں سے کوئی کام نہیں آئے گا، نہ کوئی اپروچ کام آئے گی، نہ سورس کام آئے گی، قبر میں اتار دیے جائیں گے۔ جب یہ چیزیں ہمیں یاد رہیں گی نا تو انشاءاللہ گناہوں سے جان چھوٹے گی، نیکیوں کی طرف رغبت بڑھے گی۔ ایک ایک نیکی واللہ بڑی قیمتی ہے، قیامت کے دن ایک ایک نیکی کے لیے بھی ماں بیٹے کے پاس، تو بیٹا باپ کے پاس مطالبہ کرے گا تو کوئی کسی کو دے گا نہیں کہ آج تو مجھے ضرورت ہے۔ 5 نمازوں کی پابندی کرے، اور بعد جماعت،
मस्जिद में जबकि कोई शरई उज्र ना हो। नमाजों की पाबंदी करें, जितनी नमाजें जितने रोजे माज़अल्लाह कज़ा हुए उनका हिसाब लगा ले और उसको भी कज़ा कर ले। तो इस तरह मतलब ज़कात किसी पर है तो ज़कात पूरी दे, अगर अधूरी देता था तो उसका भी हिसाब लगाना होगा कितनी बाकी है, सब ये देनी होगी। ज़कात भी अदा करे। ऐसे एक तादाद मिलेगी जिन पर हज फर्ज होता है। गरीब तड़पते हैं मदीने जाने के लिए कि कोई सूरत बन जाए, लेकिन मुझे पता है बड़े बड़े मालदार होते हैं, हज की तौफीक ही नहीं होती, इनको टाइम ही नहीं होता ना। नहीं, इनसे आप सुनेंगे ना कभी तो यहाँ तक लोग बोलते हैं हमारा मरने की फुर्सत नहीं है। सेठ जी को फिक्र थी 1-1 के 10-10 कीजिए, मौत आ पहुंची कि मिस्टर जान वापस कीजिए। जान तो जाएगी, मरना तो पड़ेगा। तो आज से बस ये क्या अहद कर लीजिए कि अब गुनाहों के करीब नहीं जाना, पूरी सोबतों के करीब नहीं जाना, और नमाज रोजे और दीगर जो इबादत हैं ये बजा ला। और आप लोगों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस्लामिक वीडियो देखने के लिए मेरे भाई बहुत ही अच्छे हम वीडियो आपके पास लाते रहेंगे। इस चैनल से आपको सच्चे और अच्छे पैगाम हमेशा मिलते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अजीज भाई, आज का वीडियो बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है मेरे भाई। इस्लामिक वीडियो देखने के लिए अपने भाई को फॉलो कर लेना, और अगर यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हो तो अपने भाई को सब्सक्राइब कर लेना और एक प्यारा सा लाइक कर देना मेरे भाई। एक सवाल आया है कि सोशल मीडिया पर देखा जाता है कि बाज़ लोग कहते हैं कि हम तो डायरेक्ट अल्लाह से मांगते हैं, तुम मज़ारों पर जाकर मांगते हो। ये कह रहे हैं कि ऐसा जुमला कहना कैसा है? हाकिम हकीम दादो दवा दे, ये कुछ न दे। आला हज़रत फरमाते हैं हाकिम हकीम दादो दवा दे, ये कुछ न दे। यानी कि हाकिम जो है वो फरियाद सुनता है। हमारे यहाँ तो कराची में तो बड़ा मसला हाल है यार। मददगार पुलिस के बोर्ड देखे मैंने, 15 नंबर, तुम मददगार पुलिस, स्कूटर चोरी हो गई, अल मदद या पुलिस करके फोन करो। मददगार पुलिस मौजूद है 15 नंबर में। अब क्या ख्याल है, उसको दो मशवरा, पुलिस से मदद नहीं लेनी, डायरेक्ट अल्लाह को अर्ज करो कि स्कूटर चोरी हो गई है। हरज नहीं है इसमें अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने में, लेकिन मतलब ये कि सारे कि निजाम बना हुआ है कायनात का, तो ये निजाम भी तो चलेगा ही ना यार। तो इसमें मतलब कोई हरज नहीं है। कुरान करीम में है कि जब सिकंदर जुल्करनैन ने वो दीवार बनाई ना, सद्दे सिकंदरी मशहूर है, लोगों से आपने फरमाया अईनूनी बिकुव्वा, मेरी ताकत के साथ मदद करो। अब इन्हें समझाओ जाके कि ये क्या कर दिया आपने, या अल्लाह से अर्ज करते या अल्लाह तू ही दीवार बना दे, इनको क्यों कहते हो? तो ये मतलब दुनिया के निजाम है, आलम असबाब है, एक दूसरे से मदद के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। अगर माँ दूध ना पिलाए तो यूं डाल दे, क्या ख्याल है बच्चे का होगा क्या? जो होगा आप समझते हैं। तो माँ इसकी मदद करती है, दूध पिलाती है, फिर थोड़ा संभलता है, बाप मदद करता है, उंगली पकड़ के चला कर ले जाता है, फिर इसकी तरबियत तालीम, सुभान अल्लाह, बेशक, माशाअल्लाह, मदद मदद मदद, यहाँ तक कि जब बच्चा बड़ा होकर फोत होता है खुद ही कब्र में गड़ नहीं जाता, कंधों पे सवार होकर तदफीन के मराहिल से गुजरता है। चारों तरफ इमदाद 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 का निजाम मौजूद है, और ये सब अल्लाह पाक की अता से और उसकी मर्जी से ज़ाहिर के निजाम बने हुए। तो ये गलत फहमी है कि डायरेक्ट अल्लाह से, और इसके अलावा अगर इनडायरेक्ट यानी किसी और से कहा मेरी मदद करो तो कुछ का कुछ हो गया। ये वैसे ही कोई भी नहीं है पुलिस का, और मैंने बोला ना ये तो अकली दलील है, ये भी शैतान वसवसा डालता है। तो भाई जिसमें अक्ल होती है उसको तो अकली दलील दी जाती है। तो अक्ल वालों की समझ में आएगा कि ये अकली दलील, कि ये जब सारा निजाम है तो जहाँ गोशबाग का नाम आया वहीं शैतान ने पिन मारी कि बोल डायरेक्ट अल्लाह से, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। औलिया किराम जो दुनिया से तशरीफ ले जाने के बाद, अंबिया किराम औलिया किराम, तो ये जिंदा होते हैं। इसकी कई नज़ीरें मौजूद हैं, कुरान की आयतें मौजूद हैं। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून, कि जो अल्लाह की राह में मारे जाएं, शहीद हो जाएं, उनको मुर्दा ना कहो बल्कि वो जिंदा हैं लेकिन तुम्हें शऊर नहीं है। करामात शेर खुदा, इसके कई सफ़ात पर इन सवालात के जवाब दिए हुए हैं, आप पढ़ें इंशाअल्लाह आपके वसवसे खत्म हो जाएंगे कि ज़ाहिरी जिंदा से भी मांगी जा सकती है, दुनिया से जो रुखसत हो चुके औलिया किराम अंबिया किराम उनसे भी मांगी जा सकती है मदद। इसकी बिल्कुल रिवायतें मौजूद हैं और हदीसें मौजूद हैं, तो कोई ऐसा कंफ्यूजन जैसा मसला नहीं है। इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम के उस्ताद इमाम अबू बकर इब्न अबी शैबा रहमतुल्लाहि तआला अलैह, इन्होंने अपनी तसनीफ़ अल-मुसन्नफ़ के अंदर ये रिवायत निकल की है कि हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर खिलाफत में कहत पड़ा तो हज़रत सैयदना बिलाल बिन हारिस अल-मुज़नी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये बारगाह रिसालत में यानी आप अलैहिस्सलाम की कब्र अनवर के पास हाजिर हुए और आके अर्ज़ की कि अल्लाह से हमारे लिए बारिश तलब कीजिए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में आए और फिर इनको बिशारत दी
کہ عمر سے جا کے کہو کہ تمہیں بارش دی جائے گی اور پھر یہی سبحان ہوا کہ اللہ، اللہ بے پاک کی شک، طرف سے ماشاء بارش اللہ۔ برسائی گئی۔ یہ سب کیا ہے؟ سبحان اللہ، یہ بے شک، مددیں تو ہیں، مددیں بھی ہیں، غیب کی خبریں بھی ہیں، بہت ہی یہ اچھا سب ویڈیو ہے میرے بھائی۔ اللہ نے دی ہے، اللہ کی عطا سے سب کچھ ہے۔ اپنے آپ تو ظاہر ہے کچھ بھی کوئی نہ دے سکتا ہے، نہ مطلب ہے کچھ بتا سکتا ہے، سب کو اللہ نے جو بھی دیا، جتنا دیا تو وہ عطا کرتے ہیں۔ اور آپ لوگوں سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے بھائی، بہت ہی اچھے اچھے ہم ویڈیو آپ کے پاس لاتے رہیں گے۔ اس چینل سے آپ کو سچے اور اچھے پیغام ہمیشہ ملتے رہیں گے۔ رک جائیے میرے بھائی، اگر یہ ویڈیو پلے کر دیا تو اس ویڈیو کو پورا دیکھ کر جانا میرے بھائی، بہت ہی اچھا ویڈیو ہے۔ عورت کا میک اپ کے ساتھ نماز پڑھنا کیسا؟ اگر وہ جائز میک اپ جائز طریقے پر ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ زینت تو لینی ہے نا نماز میں، عورت کو تو زیور وغیرہ بھی پہن سکتی تو پہن کر۔ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اس بات کو ناپسند کرتی تھی کہ عورت جو ہے وہ بغیر زیور کے نماز ادا کرے، کوئی نہ کوئی زیور اس کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ جو نماز نہیں پڑھتے کیا وہ مسلمان نہیں رہتے؟ نماز کو جو فرض تسلیم نہیں کرتا وہ تو کافر ہو جائے گا، اور جو نماز کو فرض تسلیم کرتا ہے پھر سستی کے مارے نہیں پڑھتا جیسے آج کل ہے، تو وہ کافر نہیں ہوگا، سخت گناہ گار، جہنم کا حقدار۔ آستین یا پینٹ فولڈ ہو اس صورت میں نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ آستین کا یہ ہے کہ آدھی سے زیادہ اگر یہ چڑھی ہوئی ہے، فولڈ کی ہوئی ہے، تو نماز مکروہ تحریمی ہوگی، اور اگر کسی کی سلی ہوئی آدھی جو ہاف آستین شرٹ آتے ہیں تو یہ مطلب مکروہ تحریمی نہیں ہے، بلکہ جو عوام ہے جن کے لیے یہ لباس سے ذلت نہیں ہے تو ان کے لیے کوئی کراہت نہیں ہے۔ جن کے لیے لباس سے ذلت ہے، یہ جیسے علماء یا پرہیزگار لوگ جو ہوتے ہیں جو سادہ اور سنت کے مطابق لباس پہنتے ہیں، تو وہ اس طرح کا لباس اگر پہن لیں گے تو ظاہر لوگ انگلی اٹھائیں گے اور اس کے بعد اچھا فیل نہیں کریں گے۔ ایسوں کے لیے مکروہ تنزیہی۔ اگر پینٹ فولڈ کرے تو؟ نیچے سے پائچے فولڈ کرتے ہیں یا اوپر سے گرستے ہیں، نماز اس طرح پڑھنا مکروہ تحریمی ہے، ناجائز و گناہ ہے۔ سبحان اللہ، بے شک، ماشاء اللہ، یعنی آستین نیچے ہے تو نیچے سبحان رہنے دیں، اللہ، پینٹ بے بھی شک۔ اگر نیچے ہے تو اس کو نیچے رہنے دیں، اس کی شکل نہ بدلیں۔ کھینچ کر اگر اوپر ہو جاتی تو ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ نماز کے دوران موبائل میں دیکھ کر تلاوت کرنے سے کیا نماز پر اثر پڑے گا؟ نماز ٹوٹ جائے گی۔ یہ ارشاد فرمائیے کہ ٹوپی نہ پہنی ہو تو کیا نماز ہو جائے گی؟ ٹوپی نہ ہو یا سر ننگا ہو نماز ہو جائے گی، لیکن سستی کی وجہ سے اگر نہیں پہنا تو نماز مکروہ تنزیہی، ناپسندیدہ۔ اور اگر نماز کے تعلق سے یوں سوچا کہ اب نماز ہے نا کیا مطلب کوئی ایسی محتم بشان نہیں ہے، ایسی نہیں ہے نماز کے جس کے لیے کوئی باقاعدہ اہتمام کیا جائے تو کفر ہو جائے گا ننگے سر پڑھنا۔ اور اگر نماز ننگے سر پڑھنے سے دل زیادہ جمتا ہے نماز میں، خشوع و خضوع جس کو بولتے ہیں، تو افضل ہو جائے گا ننگے سر پڑھنا۔ یہ تینوں صورتیں ذہن میں رکھیں۔ کیا کام کی وجہ سے نماز کو لیٹ کر سکتے ہیں؟ جماعت تو ترک نہیں کر سکتے، وہ کام کیسا ہے سامنے آئے تو پتہ چلے۔ جیسے کہ مریض ہے، اس کی تیمارداری کوئی کر رہا ہے اور یہ بھی ایک کام ہے اس کا، اور اگر یہ بعد جماعت نماز پڑھنے کے لیے جاتا ہے تو مریض تکلیف میں پڑ جائے گا، تو ایسی صورت میں جماعت ترک کرے، وہی نماز پڑھ لے۔ تو یہ صورت ہوتی ہے کام کی کہ کیوں کیسے لیٹ کر سکتا، پھر اس میں لیٹ نہیں ہے بغیر جماعت کے۔ اگر لیٹ اتنا کیا کہ مکروہ وقت آ گیا، مکروہ تحریمی وقت جیسے عصر میں آ جاتا ہے، سورج ڈوبنے سے 20-25 منٹ پہلے پڑھ لے، اگر اتنا وقت آیا کہ سورج پیلا پڑ گیا جس میں نظر ٹھہرنے لگی، تو یہ 20-25 منٹ پہلے ہوتا غروب آفتاب سے، تو اتنی تاخیر بلا وجہ حرام، اگر پڑھ لے نماز۔ اور کسی مجبوری سے اگر تاخیر ہوئی، اتنا لیٹ ہوا تو گناہ نہیں ہے، مگر نماز تو پڑھنی ہے۔ سبحان اللہ، بے شک، ماشاء شریعت اللہ۔ مجبوری تسلیم کرے، ہمیں سستی ہو رہی ہے مجبوری ہے، یا فون پہ لگے ہوئے یہ مجبوری ہے، یا باتوں میں لگے ہوئے یا گاہک میں لگے ہوئے مجبوری، یہ مجبوریاں تو کاؤنٹ نہیں ہوگی، نماز پڑھنی ہوگی وقت کے اندر اور غیر مکروہ وقت۔ دیکھ لیا ویڈیو میرے بھائی، بہت ہی اچھا ویڈیو ہے، اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا، اور اگر پہلی بار یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لیا میرے بھائی۔ نماز پڑھنے جاتے ہو تو اچھی طریقے سے نماز ادا کیا کرو۔ تو چلیے اگلے ویڈیو میں ملتے۔ السلام علیکم میرے پیارے عزیز بھائی، آج کا ویڈیو بہت ہی اچھا ویڈیو ہونے والا ہے میرے بھائی۔ اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے بھائی کو فالو کر لینا، اور اگر یوٹیوب پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا اور ایک پیارا سا لائک کر دینا میرے بھائی۔ سحری کے تعلق سے چند سوالات آپ سے کرنے ہیں۔ سحری نہیں کر سکے تو اب روزہ کس طرح جاری رکھیں؟ سحری تو پانی پی کر بھی ہو سکتی ہے، ایک کھجور کھا کر بھی ہو سکتی ہے۔ سحری روزہ رکھنے والے کے لیے سنت ہے، اگر سحری کے بغیر بھی کوئی روزہ رکھتا ہے روزہ ہو جاتا ہے۔ جو لوگ بغیر سحری کے روزہ رکھ لیتے ہیں کیا وہ گناہگار ہیں؟
गुनाहगार नहीं है। जो टीवी पर अजान होती है, इससे सहरी इफ्तारी की जा सकती है? एतमाद नहीं करना चाहिए कि अब जैसे कराची में भी इलाके बदलते हैं तो कुछ टाइम बदलता है, लेकिन हमारे यहाँ तो पूरे कराची को जो कवर कर लेना उस टाइम पर ये इफ्तार सहरी के ऐलानात की तरकीब होती है, लेकिन हर चैनल ये करता हो ये जरूरी नहीं है, ये एहतियात है। क्या सहरी करने के बाद दुआ कबूल होती है? सहरी के बाद दुआ कबूल होती है। सहरी किस चीज से करना सुन्नत मुबारक है? खजूरों का तो हदीस पाक में तज़किरा है। अल्लाह पाक के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, निअमत सहूर तमर, यानी खजूर बेहतर। सुभान अल्लाह, बेशक, माशाअल्लाह। सहरी का वक्त खत्म हो रहा हो तो टूथ ब्रश कर सकते हैं? टूथ ब्रश, अगर टूथ पेस्ट भी साथ में है तो देख लें कि मुंह में जायका खत्म हो रहा हो तो? अब वही बोल रहा हूँ कि अगर टूथ पेस्ट भी लगाया तो मुंह में हो सकता है कि वो जायका उसका रह जाए और फिर थूक निकले उसका, तो ये क्योंकि इसकी टूथ पेस्ट की जो जायका टेस्ट जो है ना वो आसानी से जाता नहीं है, देर लगाता है, इसलिए एहतियात इसी में के रिस्क ना ले। कुछ देर पहले कर लें? इतनी देर पहले कर ले कि मुंह का जायका वो नॉर्मल हो जाए। क्या सहरी के लिए सोना जरूरी है? सहरी के लिए सोना शर्त नहीं है। गुस्ल फर्ज हो तो क्या सहरी कर सकते हैं? क्या रोजा भी रख सकते हैं? हाथ धोकर कुल्ली करके सहरी कर सकते हैं। अगर किसी ने रोजा भी रखा इस हालत में तो रोजा फर्ज अदा हो जाता है उसका, लेकिन ये कि अगर नमाजें भी कदा हो जाती हैं तो फिर तो सख्त गुनाहगार है। सहरी का अफजल वक्त कौन सा है? सहरी में ताखिर करना यानी लेट करना यह मुस्तहब है, मगर इतनी ताखिर भी ना की जाए कि सुबह सादिक का शुबा होने लगे या डाउट होने लगे। यहाँ जहन में ये सवाल पैदा होता है कि ताखिर से मुराद कौन सा वक्त है? मुफ्ती अहमद यार खान साहब फरमाते हैं इससे मुराद रात का छठा हिस्सा है, तो छठा हिस्सा जो है वो अफजल है। सहरी करने की क्या क्या नियतें की जा सकती हैं सहरी में? बेहतरीन नियत ये है कि मैं सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल कर रहा हूँ, रोजे पर इससे कुव्वत हासिल करूंगा, वाकई रोजे पर कुव्वत हासिल होती है। अब रात भर खाए पिए नहीं फिर रोजा रखेगा तो जो हालत होगी। जब भी खाना खाएं कोई मतलब ऐसी चीज जिससे कुव्वत हासिल होती हो तो फिर उसमें ये नियत इतनी कम से कम नियत कर लेनी चाहिए कि इबादत पर कुव्वत हासिल करने के लिए खा रहा हूँ, इसलिए कि बिस्मिल्लाह पढ़ के खाऊंगा, सहरी के बाद दुआ करूंगा कि सहरी के बाद दुआ कबूल होती है, तो इस तरह मजीद नियतें इजाफा कर सकते हैं। रोजे की सुभान अल्लाह, बेशक, माशाअल्लाह। दिल में नियत होना काफी है। अब दिल में नियत है और जबान से कह लेना अच्छा है। क्या महले की आखिरी अजान तक सहरी जब अजान से सहरी का ताल्लुक ही नहीं है तो आखिरी हो या पहली हो, अगर सुबह सादिक से पहले अजान हुई तो अजान दोहरानी पड़ेगी, और अगर सुबह सादिक से बाद हुई तो अजान सही हुई। अगर इस पर किसी ने खाया पिया तो उसका रोजा सही नहीं हुआ। तो देख लिया वीडियो मेरा भाई, तब तक के लिए खुदा हाफिज। रुकिए मेरे अजीज, ये वीडियो देखिए, बहुत ही अच्छा वीडियो है मेरे भाई मुफ्ती सलमान अज़हरी का है, मकान बनाओ तो ये गलती कभी मत करना। 5 मिनट का वीडियो है मेरे भाई, आप हमको 5 मिनट दीजिए और इस वीडियो में देखिए मुफ्ती सलमान अज़हरी का बयान सुनिए मेरे भाई, बहुत ही अच्छा बयान है, क्या कह रहे हैं मकान के बारे में। तो चले वीडियो को करते हैं शुरू। पहले तो बुजुर्गों का ये मामूल होता था कि मस्जिद से ऊपर किसी का मकान नहीं होता था, मस्जिद से ऊंचा गली में किसी का मकान नहीं होता था कि अल्लाह का घर है, उससे बड़ा घर किसी का नहीं होना चाहिए। खाने काबा पर भी यही था मामूल। ये तो अब के जालिमों ने बड़ी बड़ी ऊंची बिल्डिंगें वो बनाई हैं, बरसों से वहां पर भी ताबईन ये कहते थे हज खाने काबा बैतुल्लाह जितनी ऊंची तामीर है उससे ऊंची तामीर उस जमाने में किसी के घर की नहीं थी, होना भी यही चाहिए जी। हम अपनी इस्तिताअत के मुताबिक अल्लाह के घर को खूब सजाते हैं, आपने भी बहुत सजाया है, आज इसका इफ्तिताह है। लेकिन एक सवाल कभी आप कमेटी वालों से करते, इमाम से करते कि ये पूरा मकान अल्लाह का, ये घर पूरा सज तो चुका है लेकिन इसमें कहीं खुदा की तस्वीर क्यों नहीं है, खुदा यहां पर दिखता क्यों नहीं है? सारा सामान तो लगाया, आज तक किसी ने यह सवाल किया नहीं। हम पैदाइशी अकीदा ये लेकर के आ रहे हैं, ये दुनिया की वाहिद कौम है मुसलमान जो बगैर देखे अल्लाह की बारगाह में सरबसजूद होती है। वो दूसरी कौमें हैं जिनको झुकने के लिए सामने देखना पड़ता है, और कुरान में मौला ने हमारी तारीफ में ये फरमाया युमिनून बिल गैब, ये वो लोग हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं। जो मैं किसने कहा
تمہیں کس نے کہا کہ اللہ ہے؟ صرف میرے عزیزو، ہم نے جو رب تبارک و تعالیٰ کے وجود کو پہچانا ہے وہ کس کے ذریعے سے؟ محمد الرسول اللہ کی ذات سے۔ میرے آقا سبحان صلی اللہ، اللہ بے شک۔ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ہے، تو ہم نے اس کو تسلیم کر لیا، اللہ ہے۔ اب یہاں پر بہت سارے ملحدین جو آج کے زمانے میں ایتھیزم جو پھیلا ہوا ہے، ایک عجیب سی بات ہے، وہ بہت ساری چیزوں کو ایکسپٹ کرتے ہیں اور کچھ چیزوں کو ایسا اگنور کرتے ہیں، نکارتے ہیں۔ حیرت کی بات ہے، ایک نوجوان لڑکا ہے، اس سے میں نے پوچھا، کہا کہ ہم سائنٹیفک بات کرتے ہیں، جو چیز دکھ رہی ہے ہم اس کو مان رہے ہیں، جو چیز نہیں دکھ رہی ہے آپ خدا کے ہونے کو کیوں ہم کو منوا رہے ہیں؟ خدا کو کسی نے دیکھا ہے تو نہیں دیکھا تو ہم کیوں مانیں؟ اور جو چیز دیکھی ہے اس کو تو ہم مانتے ہیں۔ تو میں نے کہا اگر یہی اصول ہے تو مجھے بتاؤ، چاند کی زمین، چاند کے اوپر جانے کے بعد وہاں کی زمین، وہاں کی گریویٹی کیسی ہے؟ کہا وہ زمین کے برابر نہیں ہے، گریویٹی نہیں ہے۔ چاند پر جانے کے بعد وہاں کی گریویٹی، زمین کی گریویٹی بہت الگ ہو جاتی ہے، وہاں کا سب کچھ الگ ہے۔ کہا یہ بات تو ٹھیک ہے۔ سورج کے اندر کتنے سیلسیس ڈگری پاور ہے، کتنی گرمی ہے؟ اس نے کہا کہ اتنے ہوتا ہے، اتنے لاکھ سیلسیس ڈگری کی گرمی اس کے اندر ہوتی ہے۔ اب ہم نے ان سے یہی سوال کیا، کیا تم گئے تھے چاند میں یا تمہارا باپ گیا تھا؟ اور سورج کی اس گرمی کو کون ناپ کر کے دیکھا ہے؟ کہا فلاں سائنٹسٹ نے کہا ہے۔ چاند کے بارے میں کہا نیل آرمسٹرانگ گیا تھا اور اس نے بتایا وہاں کی مٹی ایسی ہے، فلاں ایسا۔ کہا فرق تو یہی ہے، تو بھی سنی ہوئی بات کو ہی مان رہا ہے، ہم بھی سنی ہوئی بات کو مان رہے ہیں، اور تو نیل آرمسٹرانگ کا مرید ہے اور میں محمد الرسول اللہ۔ سبحان اللہ، بے شک۔ تو دنیا کے ایک سائنسدان کی بات پر یقین کر کے بیٹھا ہوا ہے، چاند ایسا ہے، تو خود بھی نہیں گیا۔ کہتا ہے کہ سائنس نے ترقی کی، سائنس بھی کسی کی بات پر ہی چل رہا ہے، وہ چاہے نیوٹن ہو، آئنسٹائن ہو، ڈاروین ہو، ان کی جو تھیوریاں چل رہی ہیں، دنیا بڑی بیوقوف بن جاتی ہے۔ یہ لوگ بیٹھ کر کے ڈیبیٹ کرتے ہیں، ان سے پوچھو کیا یہ تھیوری تمہاری ہے، تم نے مشاہدہ کیا؟ کہ نہیں، فلاں سائنٹسٹ نے، فلاں سائنٹسٹ کی بات پر تو تجھے یقین ہے، اور ہمیں غوث و خواجہ کی بات پر کیوں نہ یقین ہو؟ اور رہی بات، تم کہتے ہو جو چیز دیکھی ہوئی ہے اسی کو مانا جاتا ہے، جو چیز دیکھی ہوئی ہے اسی کو مانتے ہیں ہم۔ تم نے نہیں دیکھا کہ چاند کی زمین کیسی ہے، ایک سائنسدان نے دیکھا چاند کی زمین ایسی ہے، تم نے مان لیا، اور ہم سے کہتے ہو خدا نہیں دیکھا تو کیوں مانتے ہو؟ ہاں میں نے نہیں دیکھا، معراج کی شب میرے مصطفیٰ نے ضرور دیکھا، میرے سبحان اللہ، مصطفیٰ بے نے شک، دیکھا جی۔ ہے، اسی لیے ہم نے رب کو پہچانا ہے تو میرے مصطفیٰ کے دروازے سے، اور جو اس دروازے سے مضبوطی کے ساتھ لگا ہے اس کو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مقر، جو وہاں پہ ہو یہی آ کے ہو، اور جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ یہ ہے بے شک۔ ہمارا طریقہ استدلال۔ دیکھ لیا ویڈیو میرے بھائی، بہت ہی اچھا ویڈیو ہے، تو اسی طریقے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے بھائی کو فالو کر لینا۔ اگر یوٹیوب پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا، اور ایک پیارا سا لائک کر دینا میرے بھائی۔ اس چینل سے آپ کو ہمیشہ سچے اور اچھے پیغام ملتے رہیں گے۔ تو چلیے نیکسٹ ویڈیو میں ملتا ہوں، خدا حافظ۔ رکیے میرے عزیز، یہ ویڈیو دیکھیں، بہت ہی اچھا ویڈیو ہے میرے بھائی، مفتی سلمان اظہری کا ہے، 5 منٹ کا یہ ویڈیو ہے میرے بھائی۔ آپ ہم کو 5 منٹ دیجئے اور اس ویڈیو میں دیکھیں مفتی سلمان اظہری کا بیان سنیے میرے بھائی، بہت ہی اچھا بیان ہے۔ تو چلے ویڈیو کو کرتے ہیں شروع۔ ایک صاحب ٹرین میں سفر کر رہے تھے، سنا تھا میرے استاد سے، بہت پرہیزگار آدمی تھے، بہت پرہیزگار۔ سفر کرنے کے وقت ظاہر سی بات ہے بہت سارے لوگوں سے ملاقات ہو جاتی، ایک بڑا مالدار آدمی بھی اس پہ سفر کر رہا تھا۔ اتفاق سے ایسا ہوا کہ وہ اتر گیا اور وہ اپنا سوٹکیس چھوڑ گیا، اس کو یاد ہی نہیں تھا۔ تو یہ جو بہت ہی پرہیزگار عالم تھے، انہوں نے دیکھا کہ یہ صاحب جو مجھ سے صبح سے ملے ہوئے تھے ان کا سوٹکیس چھوٹ گیا، اٹھایا تو دیکھا وہ کھلا ہی تھا، بے شمار اس کے اندر مال و دولت، پیسوں کی گڈیاں بھری ہوئی تھی اور جیولر
ज्वेलरी बहुत सारी थी। देखा इतने की 7 नस्लें खा सकती हैं। और बेचारा एक मौलवी, गरीब आदमी, जिसकी तनख्वाही आज क्या हुआ करती है, उस जमाने की बात कर रहा हूं, 100 साल पहले की, या तकरीबन 50 से 100 साल जी। के अरसे के बीच में। दिल में बुरा नहीं आया, कहा कि नहीं, इसको ढूंढ करके इसके मालिक तक पहुंचा दूंगा। एक अमानतदारी थी। वो साहब इल्म शख्स कहते हैं कि उन्होंने ढूंढना शुरू किया, सुटकेस से या किसी तरह से पता लगाया, तो एक शहर का रहने वाला सुभान था। अल्लाह, बेशक। 2 या 3 दिन लग गए उस बंदे को ढूंढने के लिए, और ये साहब गए उसके घर पर। वो शख्स बाहर आया तो देखा, पहचान लिया। उसने कहा कि आप ट्रेन वाले मुसाफिर हो? कहा हाँ मैं वही मुसाफिर हूं। कहा कैसे आना हुआ? कहा आपका सूटकेस छूट गया। वो फौरन गले लग गया। कहा इसमें तो कितनी बड़ी जमा पूंजी थी मेरी, 1-2 नहीं, तकरीबन इसमें लाखों की मालियत की चीजें सुभान अल्लाह, मौजूद। बेशक। लिया और कहा आप जैसा फरिश्ता सिफत इंसान मैंने नहीं देखा आज के दौर में, इतने फितनों के दौर में। माल मिला है, लेकर के चला जाता है ना, मैं तुमको कुछ कह सकता था, मालूम भी नहीं था। उसने कहा नहीं, मेरा दीन ये नहीं सिखा था, मेरा दीन ये नहीं सिखा था, अमानतदारी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में उस शख्स ने दे तो दिया। उसके बाद वो जो मालदार आदमी था, उसने कहा मैं सारे लोगों को बुलाकर तुम्हारा तारुफ कराऊंगा, आप मेहमान बन जाओ। मेरे घर पे मेहमान बनाया, बहुत खातिर तवाज़ो किया, बहुत इज्जत। घर में दावत आम थी, लोग आए, सबके सामने उस सेठ ने, उस मालदार आदमी ने इस मौलवी की बड़ी तारीफें की। ऐसा शख्स मैंने नहीं देखा। एक दिन रुकाया, दूसरा दिन आया, तीसरे दिन वो जाने वाले थे। कहा कि अब मुझे जाने दो। उसने कहा कि ठीक है। तो जिस कमरे में उनको रुकाया गया तो गुस्ल खाना भी था। ये बेचारे मौलवी साहब गए गुस्ल खाने में। उस सेठ की जो औरत थी वो अभी नहा के गई हुई थी। उसका हार सोने का वहां लटक रहा था। ये नहाए और वो हार उठाकर जेब में रख लिया, चोरी कर लिया। ताज्जुब हो रहा है कि नहीं हो रहा है? एक छोटा सा हार था, बहुत बड़ा भी नहीं था, उसको रख लिया, दबा लिया। कहा ये लेके जाऊंगा इसके घर से। और फिर वहां से निकलने का वक्त आया तो इत्तेफाक से उस सेठ की औरत जो है, उसको याद आया गुस्ल खाने में मैं अपना हार छोड़ करके आई। आकर देखती है तो है ही नहीं हार। तलाश इधर उधर, वो घबराई। कहा कि मेरा बहुत कीमती हार है, मेरी मां का दिया हुआ, कहां चला गया? और मेरे बाद ये मौलवी साहब ही गए थे नहाने के लिए, और कौन गया है? वो अपने शोहर से आकर कहती है मेरा हार चोरी हो गया। और पता नहीं वो मौलवी साहब सुभान अल्लाह, तो उसने गुस्से में इतना डांटा और कहा जो इतना बड़ा सूटकेस हमारा ला करके दिया है उस पर तू शक कर रही है? कैसे पॉसिबल है? मुमकिन नहीं है। उसने रोना धोना शुरू किया। उसके बाद कहा कि ठीक है, सब जगह तलाशी ली गई। आखिर में तो जब साहब जाने वाले थे तो फिर उस सेठ ने कहा अपने खादिम से, देखो जरा उनकी भी तलाशी ले ही लो, सबकी ले ले। उनकी तलाशी लिए तो उनके पास वो हार मिल गया। ये सेठ का ताज्जुब का और बड़ा मसला। कहा कि आदमी ही नहीं समझ में आया, रखना था तो मेरा सूटकेस ही रख लेता, पूरा माल रख लेता। अरे वो लौटाने के लिए आया और छोटा सा हार दबा कर जा रहा है। वो रोने लग गए। वो साहब इल्म शख्स थे। कहा कि पता नहीं कैसे मुझसे ये हो गया, कैसे हो गया मुझे अंदाजा नहीं, लेकिन ये जो मेरी अब बेइज्जती हो गई। सुभान अल्लाह, उसके बेशक। बाद जी। उससे सेठ से उन्होंने जो जुमला कहा वही मेरे बयान करने का मकसद। वो कहते हैं बात दर हकीकत ये है, जब तक मैं तेरा सूटकेस ला करके दिया था उस वक्त तक मैं हलाल खाता था, और 2 दिन तेरे घर में जो मेहमान नवाजी हुई, यहां जो खाया, उस रिस्क का असर है कि मैं तेरा हार चुरा लिया। ये बेशक। तेरे घर के खाने का असर है। मेरे अजीजों, बहुत जल्दी इंसान के अंदर हालात बदल जाते हैं। अपने रिस्क पर कंट्रोल करो। और ये लुक़मे जब जाते हैं तो बेहयाई भी पैदा करते हैं, और घरों की बरकतें भी और नस्लें भी खराब करती हैं। मेरे अजीजों, मुआशरे के अंदर जो बेहयाइयां फैलती जा रही हैं, अपने रिस्क पर कंट्रोल करो। हर जगह खाने की नहीं होती। तुम भैंस नहीं हो, तुम बैल नहीं हो जहां हरा घास दिखा और मुंह डाल दिया।
ہر چیز تمہارے کھانے کے لیے نہیں ہے. اپنے اندر حلال اور حرام کی تمیز ہمیشہ رکھو. ایک لقمہ بھی اگر جاتا ہے تو تمہاری نسلوں پر بھی اثر کرتا ہے, نسلوں پر بھی اور تمہارے اعمال پر بھی. دیکھ لیا ویڈیو میرے بھائی, بہت ہی اچھا ویڈیو ہے. تو اسی طریقے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے بھائی کو فالو کر لینا. اگر یوٹیوب پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا اور ایک پیارا سا لائک کر دینا میرے بھائی. اس چینل سے آپ کو ہمیشہ سچے اور اچھے پیغام ملتے رہیں گے. تو چلیے نیکسٹ ویڈیو میں ملتا ہوں. خدا حافظ. رک جائیے میرے عزیز, آج کا بیان بہت ہی اچھا بیان ہے میرے بھائی. مفتی سلمان الظہری کا ہے, گیہوں کی روٹی کھانے والے. یہ بیان ضرور سنیں. تو چلیے کرتے ہیں ویڈیو کو شروع. ہیں دیکھتے کیوں نہیں؟ ایک روٹی کا ٹکڑا, ایک روٹی لے کے آؤ. ہاں, اس پر سب کا کنٹرول ہے. اگر گیہوں کی روٹی ہے تو کسان نے بویا ہوگا, فصل اگایا ہوگا, کٹائی کیا ہوگا, اس کے بعد بازار میں گیہوں آئے ہوں گے. وہاں تک بھی کتنے گیہوں آپ کو خریدنا ہے وہ آپ کا اختیار ہے. 1 کلو لینا ہے, 2 کلو لینا ہے آپ لوگ. آٹا باریک پسوانا ہے, موٹا پسوانا آپ کا اختیار ہے. آٹے کے بعد روٹی بڑی بنانا ہے, چھوٹی بنانا ہے, آپ کا اختیار ہے. تیل والی بنانا ہے, سوکھی بنانا ہے, آپ کا اختیار ہے. روٹی بیل کر کے بنانا ہے, ہاتھ سے مار کے بنانا ہے, آپ کا اختیار. روٹی پوری بن گئی, لقمے 4 کر کے کھانا ہے کہ 6 کر کے کھانا ہے, آپ کا اختیار. سب یہاں تک تو تمہارا اختیار. چبا کر کے نگل جانے کے بعد اس روٹی سے گوشت کتنا بننا ہے, خون کتنا بننا ہے, پیپ کتنا بننا ہے, اس میں تمہارا کوئی اختیار نہیں. کون بناتا ہے؟ اس ایک روٹی سے گوشت بھی بنتا ہے, خون بھی بنتا ہے اور فضلہ بھی بنتا ہے. جسم کی جو ضروریات ہیں, منی کے قطرے بھی بنتے ہیں. ایک روٹی خون کیسے بناتی ہے, منی کا قطرہ کیسے بناتی ہے, گوشت کیسے بناتی ہے, اور ماں کے سینے میں دودھ کیسے بناتی ہے, یہ تمام چیزیں ایک روٹی. پتہ یہ چلا جب تک منہ سے باہر ہے میرا کنٹرول ہے, منہ کے اندر جانے کے بعد خالق کائنات کے نظام میں چلا جاتا ہے. یہ ہماری ذات میں موجود نشانی ہے. ہماری ذات کے اندر ہمارا کنٹرول نہیں ہے. اور کیا آپ نے کبھی محسوس کیا خون اور دودھ کتنے اپوزٹ لگتے ہیں؟ نہ ان کی رنگت میں کوئی مشابہت ہے, دیکھنے میں کوئی مثل لگتا ہے, ایک لال اور ایک سفید. نہ خوشبو میں ہے, دونوں میں کوئی میل جول ہے. خون کی بو الگ ہے, دودھ کی بو الگ ہے. نہ دیکھنے میں, نہ سونگھنے میں, نہ چکھنے میں کوئی ذرا برابر بھی ان کے اندر مشابہت نہیں. خون چکھ کر کے دیکھ لو, دودھ چکھ کر کے دیکھ لو, زمین آسمان کا فرق ہے. اس کے بعد اثر میں بھی, ارے دودھ کچھ اور بنا دے گا, خون کچھ اور کر دے گا. دونوں بہت ڈیفرنٹ. لیکن آپ کو پتا ہے قرآن کہتا ہے یخرج من بطونها شراب مختلف الوانها وفيه شفاء للناس. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے من بین فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربین. 3 چیزیں, ایک دودھ, ایک خون اور ایک گوبر. 3 اپوزٹ چیزیں دکھ رہی ہوں گی آپ. اور اللہ قرآن میں 14ویں پارے میں فرماتا ہے گائے کو دیکھو, بکری کو دیکھو, دودھ کہاں سے بنتا ہے, سائنس کے بچے ہوں تو تحقیق کر کے معلوم کریں, ریسرچ کریں. دودھ جہاں سے نکلتا ہے اللہ فرماتا ہے خون اور گوبر کے بیچ سے نکلتا. خون اور اس کے گوبر کے بیچ سے دودھ کو نکالا جاتا ہے. قرآن میں رب تعالیٰ فرماتا ہے من بین فرث و دم لبنا خالصا, خالص دودھ ہم گوبر اور خون کے درمیان سے نکالتے ہیں. سائغا للشاربین, پینے والوں کو خوشحال کر دیتا ہے. دودھ جب آتا ہے نہ اس میں خون کا مزہ ملتا ہے, نہ رنگ آتا ہے, نہ بو آتی ہے, نہ گوبر کا رنگ ہے, نہ مزہ ہے, نہ کوئی چیز. یہ دونوں چیزیں ذرا برابر بھی دودھ کو اثر نہیں کرتی. تم بھی اپنے ہاتھ میں لے کر کے دودھ یا ایک پیالے میں لے کر کے بیٹھو اور دوسرا پیالہ گوبر کا, تیسرا پیالہ خون کا, اور اس کے بعد تینوں کو ملا کر دودھ اس میں سے نکال کر کے دکھا دو, تب تمہاری قدرت پتہ چل جائے گی. ایک پیالے سے میں دودھ کو ان غلاظتوں سے الگ نہیں کر سکتا. اگر ان غلاظتوں سے کوئی الگ کر سکتا ہے تو وہ ایک ہی طاقت ہے, رب ذوالجلال. اللہ تبارک و تعالی ان غلاظتوں سے بھی پاکیزگی کو نکالتا ہے, اور یہ اس کی قدرت کے دلائل میں سے ہے. قرآن عظیم میں اللہ نے فرمایا. اور پھر طاقت و قوت کی بات,
दुनिया बहुत कुछ आज तरक्की कर चुकी होगी, ये घास फूस से निकल करके अब आसमान से बात करने वाले इमारतों में आ गए। लोगों ने ये सोच लिया कि अब उड़ने वाले तैयारे परिंदे की शक्ल में जेट सारी चीजें हमने बना ली हैं। दुनिया को हमने घंटों में नहीं मिनटों में तय करना शुरू कर दिया। लेकिन ये सब चीजें होने के बाद आज तक पूरी कायनात में किसी ने ये दावा नहीं किया कि मैं किसी की जान भी डाल सकता हूं। ये एक चीज ऐसी है जो इंसान मरते दम तक बल्कि कयामत तक इसको नहीं कर सकेगा। क्यों? कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि ये इंसान की बात तो छोड़ो, रब तबारक व तआला ये फरमाता है वमा क़दरुल्लाह हक़ क़दरी। अल्लाह ताला फरमाता है कि लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन वला इज्तमअू लह, सारे इंसान मिल जाएं तब भी वो एक मक्खी नहीं बना सकते, एक मक्खी नहीं बना सकते। लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन, कुरान का लफ्ज में कह रहा हूं, वला इज्तमअू लह, सारे लोग मिल करके इस पर कोशिश कर लें तो एक मक्खी नहीं बना सकते जो जान डालना है उसके अंदर, जानदार चीज नहीं बना सकते। तुम्हारे अंदर जो जान है ये अल्लाह की निशानी है, और मौत ये अल्लाह की निशानी है। इससे बड़ी निशानियां क्या हो सकती हैं? मौत और हयात अल्लाह के होने पर दलील है। हर बीमारी को डॉक्टर सही कर सकता है, मरने के बाद क्यों नहीं सही करता? चंद सांसें क्यों नहीं दे सकता? अरे मेरे अजीजों, तारीख में मौजूद है एक बहुत बड़ा अमीरजादा, कोरिया का रहने वाला, जो हुकूमतों को खरीद लिया करता था, मिलियन नहीं बिलियन डॉलर का मालिक, लेकिन बीमार हुआ। ये 2012 और 14 की बात मैं अर्ज कर रहा हूं। एक बहुत बड़ी टेलीफोन कंपनी का मालिक दुनिया में, जिसने पूरा हंगामा मचा रखा था, बीमार ऐसा हुआ कि बिस्तर पर गिरा। जानते हो, पर डे उसको डॉक्टर देखने के लिए जो आते थे 1 करोड़ का खर्चा था, 1 करोड़ पर डे। सारे लोग मिलकर 6 साल तक उसको बिस्तर से उठाने की कोशिश करते रहे, और 6 साल में कितने करोड़ जा चुके होंगे? करोड़ों। लेकिन 6 साल के बाद दुनिया के टॉप लेवल के डॉक्टर्स ने अपनी आजिजी का ऐलान किया और कहा कि साहब सरवत जिन्होंने कई 100 करोड़ के खर्च कर चुके, उनकी सांसें बंद हो चुकी। हम ना बिस्तर से उठा सके, ना एक सांस ज्यादा दे सके। हमारे जिंदगियों में जो सांसें चल रही है खुदा के होने की निशानी है, वो रब है। बेशक देख लिया वीडियो मेरे भाई। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए अपने भाई को सब्सक्राइब कर लेना। अगर जो यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हो तो अपने भाई को सब्सक्राइब कर लेना, और एक प्यारा सा लाइक कर देना। अगर ये फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हो तो अपने भाई को फॉलो कर लेना। मैं कमेंट में जरूर बताना मेरे भाई। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए खुदा हाफिज। रुक जाइए मेरे अजीज, आज का बयान बहुत ही अच्छा बयान है मेरे भाई मुफ्ती सलमान अज़हरी का है, ये बयान जरूर सुने। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। आप सब तवज्जो रखें मेरे अजीज़ों, बच्चों, जवान। फहाशी की बातें आम तौर पर लोग बैठ करके डिस्कस करते हैं। जानते हैं इसका अंजाम क्या होने वाला है? तुम सोचते होंगे ठट्टा मार करके हंस दिए, फलां औरत के अंदरूनी मामलात पर हम गुफ्तगू करें, फलां लड़की की फिगर के बारे में बात करें, मुआज़ल्लाह। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो गलाजत है, उसको अलल ऐलान आदमी कर रहा है। इसका अंजाम क्या है? हदीस पाक में है, फरमाया गया जब वो मरता है तो उसके मुंह से एक इतनी तेज बदबू निकलती है जिससे जहन्नम भी कांपने लगता है। जी ये हो सकता है कि सामने वालों को ना सूंघने में आए जो उस वक्त मैयत के हैं, लेकिन ये बातिनी बदबू उसके मुंह से निकलती है जिससे जहन्नम कांपने लगता है। इतनी खतरनाक बदबू उसके मुंह से निकाली जाएगी। जो अपनी जिंदगी में फहश कलामी करता था। मेरे अजीजों, गुनाह किससे नहीं होते हैं? गुनाह बहुत सारे लोगों से हो जाते हैं, लेकिन उन गुनाहों का इजहार करना अपनी जुबान से, ये गलीज गुनाह है, सख्त तरीन गुनाह है। तुम लोगों के सामने बैठ करके जब बयान करोगे तो इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह को तुम सीना जोरी कर रहे हो, इतरा करके बता रहे हो, देख मैंने छुप करके किया भी और सबको बता भी रहा हूं, कौन मेरा क्या कर लेगा।
معاذ اللہ رب العالمین. تو گویا کہ تم رب ذوالجلال سے کوئی خوف نہیں رکھتے. مومن کی شان یہ ہے کہ انجانے میں بھولے میں گناہ ہو گیا تو سر جھکا کر کے چلتا ہے, شرمندگی سے ڈرتا ہے, کہیں میرے مولا کی پکڑ نہ ہو جائے, رات میں مجھ سے ایسے خطا ہو گئی ہے, مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, گناہ ہو گیا ہے. اب وہ دن بھر شرم سے چلتا رہتا ہے, شرماتا رہتا ہے, میں آسمان کی طرف منہ کیسے اٹھاؤں, رب تبارک و تعالی مجھ سے خفا تو نہیں ہے, ناراض تو نہیں. یہ فیلنگ مومن کی ہوتی ہے. لیکن جب کسی کے دل سے ایمان رخصت ہو رہا ہوتا ہے تو وہ گناہوں پر فخر کرنے لگتا ہے. کل رات میں نے جو کیا اچھا ہی کیا, کون سا برا کام کیا, اور پھر 4 لوگوں کو اپنے گناہ پہ گواہ بھی بناتا ہے. اس چیز سے, اس حرکت سے ہمیشہ بچتے رہے. گناہ کرنا اور ہے, اظہار گناہ اور بڑا گناہ ہے. جب کسی سے کچھ گناہ ہو جائے تو اسے چھپا دیا جائے. عزیزان گرامی وقار, اسی لیے جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیبوں کو چھپانے پر بہت زیادہ اجر و ثواب کا اعلان فرمایا. اور حدیث رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے, جس نے اپنے بھائی کے عیب چھپائے قیامت کے دن اللہ اس کے عیبوں کو چھپائے گا. تم ستر پوشی کرو, علل اعلان برائیوں کا تذکرہ نہ کرو, اللہ تمہارے بھی بہت ساری چیزیں چھپا دے گا. تم چاہتے ہو کہ تمہارا کچھ نہ کھلے تو دوسروں کا بھی کھلنے نہ دو, ان کی پردہ پوشی کرو. مجھے چند دنوں قبل ایک صاحب نے یہ سوال کیا تھا کہ کوئی مولوی صاحب ہیں یا مؤذن صاحب ہیں, میتوں کو نہلاتے ہیں, اور کسی جگہ میت کو نہلانے کے بعد انہوں نے فلاں فلاں باتیں کہی کہ میں نے ایسے ایسے مردے دیکھے, فلاں کا چہرہ ایسا ہو گیا تھا, فلاں کا ایسا ہو گیا تھا. ان میتوں کے متعلق وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور پھر لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ تم ڈر جاؤ, یا اپنی دھاک ان پر جماتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ اگر تم فلاں فلاں میرا کام نہیں کرو گے تو تمہارے باپ کو میں نہلایا ہوں سب لوگوں کو بتا دوں گا. بے شک جی, معاذ اللہ رب العالمین. اسی لیے جانتے ہیں آپ, ایک صاحب نے فون کر کے ہم سے یہ مسئلہ پوچھا کہ وہ اس طرح سے دھمکی بھی دے رہے ہیں کہ کچھ لوگوں کو, کیا مسئلہ ہے. اسی لیے شریعت طاہرہ نے حکم یہ دیا ہے اپنی میت کو نہلانے کے لیے بھی ایسا آدمی ہو جو پرہیزگار ہو. ہاں, یہ حکم ہے, جو پرہیزگار ہو, جو تقوی شعار ہو, اس کو نہلانے کے لیے بھیجا جائے, وہ آدمی نہلائے میتوں کو. کیوں اس طرح کا حکم شریعت طاہرہ نے دیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ نہلانے کے دوران کوئی عیب دیکھتا ہے تو اسے وہیں چھپا دے. مسلمان کے عیب کو ظاہر کرنا بہت بڑا گناہ ہے. جب آپ میت کا کوئی عیب نہیں بیان کر سکتے تو پھر زندوں کا عیب کیسے بیان کر سکتے ہیں؟ زندے کو تو اور مجمع میں رہنا ہے, میت کو تو اب قبرستان میں جانا ہے. اب اس کے تم جو برائیاں بیان کر رہے ہو میت کی, یہاں تو کوئی اس کو اب برا بھلا کہنے والا کوئی نہیں رہے گا, وہ تو قبرستان اپنے الگ شہر چلا گیا. لیکن شریعت نے جب میت کی برائیاں کرنے کو منع کیا ہے تو آپ اندازہ کریں زندوں کے عیبوں کو کھولنا کتنا بڑا گناہ ہے. جی, اور ایک بات یہ بھی یاد رکھ لیں, جنہوں نے مسئلہ مجھ سے پوچھا تھا میں ان کو یہاں ذکر کر کے میسج بھی دے دیتا ہوں. جو بندہ چاہے وہ مولوی ہو, مؤذن ہو, جس نے بھی ایسی حرکتیں کی ہیں کہ میتوں کو نہلانے کے بعد ان کے گھر والوں کے ساتھ بلیک میلنگ کرنا, میں کہتا ہوں ایسا شخص فاسق و فاجر ہے, بدترین گنہگار ہے, اور اسے آئندہ اس طرح مومن میتوں کو نہلانے کا کام ہرگز نہ دیا جائے. یہ بات آپ سمجھ کر کے چلے ہیں کہ مومن وہ ہے جو اپنے دوسرے مومن بھائیوں کی عیب پوشی کرے, یعنی چھپا دے. اب دیکھیں آیت پڑھیں, یہاں پر جس بات کا ذکر ہے وہ باتوں کا ہے. لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول, باتوں میں بری بات علل اعلان کرنا اللہ کو سخت ناپسند ہے. بری باتیں, اس میں کیا کیا چیزیں آ گئیں؟
وہ سارے گانے جن میں فحاشیاں ہوتی ہیں وہ بھی اس میں آ گئیں. اللہ ہرگز نہیں پسند کرتا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں فیشن ہے, اس میں غلیظ باتیں ہوتی ہیں. بعض شعراء ایسے ہوتے ہیں, شاعر لوگ, جس میں غلاظت بھری ہوئی ہوتی ہے. عورتوں کے اندرونی معاملات پر گفتگو کرنا اور اس پر شعر و شاعری کرنا, اور فحاشیت کی طرف خصوصیت کے ساتھ کچھ شعر ایسے ہوتے ہیں جن سے شہوت کو ابھارا جائے. میرے عزیزو, یہ تمام باتیں اس آیت کے اندر ہیں. اللہ نے فرمایا ایسی بری بات کا علل اعلان کرنا اللہ رب العزت کو سخت ناپسند ہے. دیکھ لیا ویڈیو میرے بھائی. اسی طریقے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا. اگر جو یوٹیوب پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو سبسکرائب کر لینا, اور ایک پیارا سا لائک کر دینا. اگر فیس بک پر یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو تو اپنے بھائی کو فالو کر لینا. کمنٹ میں ضرور بتانا میرے بھائی. تو چلیے نیکسٹ ویڈیو میں ملتا ہوں, تب تک کے لیے